खुदाम यीशु मसीह के जिंदा पाक और जलाली नाम में आप सबको सलाम। खुदाम भला है, उसकी शफकत अब्दी है और उसकी वफादारी पुश्त दर पुश्त कायम रहती है। पुराने अहदनामे में होसिया नबी का सहीफा, उसका 6वां बाब और उसकी 3री आयत का सिर्फ पहला हिस्सा खुदाम के कलाम में से तिलावत करेंगे। खुदाम के जिंदा पाक कलाम में यूं लिखा है, आओ हम दरियाफ्त करें और खुदावंद के इरफान में तरक्की करें। आमीन। इसको मेरे साथ आप पढ़ सकते हैं, बहुत मुख्तसर सी आयत है जो हिस्सा हमने पढ़ा है। आओ हम दरियाफ्त करें और खुदावंद के इरफान में तरक्की करें। आमीन। मेरे अजीज बहनों और भाइयों, खुदा का कलाम हमें इस बात की तरगीब देता है, खुदा का कलाम हमें इस बात के लिए उभारता है कि हम खुदावंद के भेदों की दरियाफ्त करें। हम बहुत सी चीजों की दरियाफ्त में रहते हैं, लेकिन खुदा का पाकरू चाहता है कि हम खुदा को दरियाफ्त करने की कोशिश करें। आमीन। खुदा इतना छोटा नहीं है कि हम उसे एक संडे साल में आकर दरियाफ्त कर पाए। क्या ऐसा है? तो होसिया जो है वो बनी इसराइल को उभारता है इस बात के लिए कि आओ हम दरियाफ्त करें और खुदावंद के इरफान में तरक्की करें। हमने खुदा को दरियाफ्त करना है और खुदा की बाबत नॉलेज को हासिल करना है, इल्म को हासिल करना है और उसमें तरक्की करनी है। जैसे जैसे हम खुदा की बाबत जानते हैं, खुदा के मुतालिक इल्म को हासिल करते हैं, हमें बहुत सी बातों का इल्म है। हमारे इर्द गिर्द क्या हो रहा है, सियासी पार्टियों के क्या हालात हैं, कौन से चैनल पे कौन सा एंकर अच्छा प्रोग्राम करता है, किस मंडी से हमें सस्ती सब्जी मिल सकती है, कौन से बाजार से सस्ते कपड़े मिल जाते हैं, कहां से जूतियां मिलती हैं, कहां से मोजे मिलते हैं, किस होटल से अच्छा खाना मिलता है, किस अड्डे से कौन सी बस चलती है। इन सब चीजों का इल्म हमें है, लेकिन खुदा का पाकरू चाहता है कि हम खुदा की बाबत इल्म को हासिल करें। और जैसे जैसे हम खुदा के मुतालिक जानना शुरू करते हैं, खुदा की बाबत जानना शुरू करते हैं, खुदा का इल्म, खुदा की जात के ताल्लुक से नॉलेज हमारी रूह में उतरना शुरू होता है, हम बहाल होना शुरू हो जाते हैं, हम आजाद होना शुरू हो जाते हैं, हमारी जिंदगी के मोम में हल होना शुरू हो जाते हैं, हमारी अफसुर्दगी जाती रहती है, हम शादमानी से भर जाते हैं, हम खुशहाल हो जाते हैं और हम ऐसे लोगों में शामिल हो जाते हैं जिन पर गुनाह अपना इख्तियार नहीं रख पाता। प्रेज द लॉर्ड। मेरे अजीज बहनों और भाइयों, खुदा की कुदरत हमारी जिंदगियों के लिए मुयस्सर है। खुदा चाहता है कि वो हमें अपनी बरकत से भरे। मैं हमेशा ये मिसाल देता हूं, अगर आप बाल्टी को रख दें नलके के नीचे और नलका खोल दें तो बाल्टी भर जाएगी, और अगर आप नलका खोल दें और बाल्टी को हटा दें तो पानी तो चलता रहेगा लेकिन बाल्टी खाली ही रहेगी। कलीसियाओं के अंदर खुदा अपनी बरकत को उंडेलता है। शख्सी तौर पर खुदा हमें अपनी बरकत से भरना चाहता है, लेकिन हमने देखना है, जांचना है, परखना है, क्या हम ऐसी बाल्टियां तो नहीं, ऐसे बर्तन तो नहीं जिन्होंने अपने आप को खुदा की हजूरी से अलग रखा हुआ है। अगर हम खुदा की हजूरी में रहेंगे तो हम शादमान रहेंगे, अगर हम खुदा की हजूरी से हट जाएंगे तो हम खाली रहेंगे। और जो बर्तन खाली है उसकी क्या वक़्त है। खुदा चाहता है कि हम दरियाफ्त करें, रोज बरोज खुदा को जानने की ख्वाहिश अपने अंदर पैदा करें। हमारी जिंदगी में जिस चीज की शदीद कमी है वो ये है कि हमारे अंदर खुदा को जानने की ख्वाहिश बहुत कम है। और अगर मैं सच्चाई से काम लूं तो हमारे अंदर यह ख्वाहिश ना होने के बराबर है। हमारे अंदर यह ख्वाहिश नहीं है कि खुदा कैसा है। हम अगर इबादत गाहों में आते हैं तो हमारे अपने जाती मकासद हैं, हम इत्मीनान पाने के लिए आते हैं। हमें इससे कोई गर्ज नहीं कि खुदा हमसे क्या तवक्को करता है। हम ये समझते हैं कि हम इबादत के आखिर में भी चाहे चले जाएं, अगर पादी साहब हमारे सर पे हाथ रख के दुआ कर देंगे तो हमारा मसला हल हो जाएगा, बस यही काफी है। यीशु से थोड़ी बहुत शेक हैंड कर लेने से, हेलो हाय कर लेने से हमारी जिंदगी का मसला अगर हल हो जाता है तो फिर क्या मसला है। उसको अपनी जिंदगी का बादशाह बनाने की क्या जरूरत है, उसके पीछे पीछे चलने की क्या जरूरत है। यीशु तो इतना मेहरबान है, जब भी उसे बुलाते हैं आ जाता है, तो फिर उसके पीछे भागने की जरूरत क्या है। लेकिन मेरे अजीज बहनों और भाइयों, जो लोग खुदावंद के साथ वफादार हैं वही शहर में दाखिल होंगे जिनके किताब में नाम मिलेंगे। जिनके नाम किताबे हयात में नहीं है, बर्रे की किताबे हयात में। बर्रे की किताबे हयात में किन लोगों के नाम हैं? जिन्होंने बर्रे की शख्सी कुर्बानी को कबूल किया, उस बर्रे को जिसे खुदा ने भेजा अपना शख्सी निजात दहिंदा मान लिया है, उनके नाम किताबे हयात में है, बर्रे की किताबे हयात में। और वहां पर खाता खोला जाएगा और देखा जाएगा क्या इस बेटे का नाम उस किताबे हयात में है। और जिनका नाम नहीं होगा उनके लिए अफसोस की बात है, क्योंकि वो एक ऐसी जगह पर चले जाएंगे जहां पर रोना और दांतों का पीसना है। लेकिन जिन लोगों के नाम बर्रे की किताबे हयात में मिलेंगे वो खुदा के साथ हमेशा सुकूनत करेंगे, खुशहाल रहेंगे। आमीन। तो खुदा की बाबत नॉलेज जो है वो हमारी जिंदगी के लिए बहुत जरूरी है। जैसे जैसे हम खुदा को जानना शुरू हो जाते हैं हमारी जिंदगी में हिकमत का इजाफा होना शुरू हो जाता है,
ہماری باتیں خوبصورت باتیں بن جاتی ہیں، ہماری پرسنالٹی خوبصورت ہو جاتی ہے. وہ لوگ جو ہمیں اچھا نہیں سمجھتے وہ ہمارے پیچھے لگ جاتے ہیں. اس وجہ سے نہیں کہ ہم خوبصورت ہو جاتے ہیں، اس وجہ سے کہ ہمارے اندر کچھ ایسی تبدیلی ہوتی ہے جو خدا کی وجہ سے ہوتی ہے. آمین. تو یہاں پر وہ تقاضا کرتا ہے کہ آؤ ہم دریافت کریں. اگر اس سے پیچھے اسی صحیفے کے پیچھے چلیں چوتھے باب میں، تو وہاں پر خدا اپنے لوگوں سے ایک بات کرتا ہے 6 آیت میں، چوتھے باب کی 6. میرے لوگ عدم معرفت سے ہلاک ہوئے. کیوں ہلاک ہوا جی؟ عدم معرفت. ان کے پاس نالج ہی کوئی نہیں تھا. دنیا کا نالج تو بہت تھا لیکن ان کے پاس میری بابت کوئی تعلیم نہیں تھی. آج لوگوں سے اگر پوچھا جائے، جیسے میں نے پہلے بتایا کہ کون سا ہوٹل ایسا ہے جہاں پر اچھا کھانا ملتا ہے اور سستا ملتا ہے، آپ میں سے بہت سے لوگ بتا دیں گے. ہمیں سے بہت سے لوگ بتا دیتے ہیں. کسی سے راستہ پوچھ لیں، نہ بھی آتا تو غلطی بتا دیتے ہیں کہ یہاں سے چلے جائیں، ادھر کو مڑ جائیں. اگر نہیں آتا تو آپ کہیں سوری بھائی مجھے نہیں پتا. لوگ غلط بھی بتا دیتے ہیں. اور پھر دوسرا بندہ رات کے اندھیرے میں آپ سمجھ سکتے ہیں بھٹکتا رہتا ہے، خجل خراب ہوتا ہے. خدا ہمیں بھٹکانا نہیں چاہتا، اسی لیے خدا چاہتا ہے کہ ہم اس کی بابت نالج کو حاصل کریں. میری بھیڑیں میری آواز سنتی ہیں. اگر ہم اس کی بھیڑ ہیں تو ہم اس کی آواز سنیں گے. اگر ہم اس کی بھیڑ نہیں ہیں تو ہمیں اس کی سمجھ ہی نہیں آئے گی. ہمیں اس کی زبان کا پتہ ہی نہیں چلے گا کہ یہ کیا ہے. لیکن جو بھیڑ ہے وہ اپنے چرواہے کی آواز پہچانتی ہے. جیسے ہی وہ آواز لگاتا ہے، جس انداز سے وہ اپنا آسا مارتا ہے، جس انداز سے وہ لاٹھی مارتا ہے زمین کے اوپر، انہیں پتہ چل جاتا ہے کہ یہ ہمارے چرواہے کی آواز ہے اور ہمارا چرواہا ہمیں بلا رہا ہے. پریز دی لارڈ. تو خدا افسوس کرتا ہے کہ میرے لوگ ہلاک ہوئے، اور ہلاک ہونے کی وجہ یہ تھی کہ عدم معرفت تھی. ان کے پاس میری بابت کوئی تعلیم نہیں تھی، انہیں یہ نہیں پتا. آج اگر ہمیں یہ سمجھ آ جائے کہ ہم کیا ہیں تو ہماری زندگی بہت خوبصورت بن سکتی. ہم شاہی کائنوں کا فرقہ ہیں، لیکن آج ہم اسی چکر میں پھنسے ہوئے ہیں کہ قربانی کا گوشت کھائیں یا نہ کھائیں. ہم اسی چکر میں ہیں. اگر کہیں نیاز بٹ رہی ہو تو ہم چاول کھا سکتے ہیں یا نہیں. کسی دربار کے سامنے کھڑے ہو کے دعا کرنی چاہیے یا نہیں کرنی چاہیے. اس کی وجہ یہ ہے کہ ہم خدا کے کلام کو نہیں جانتے. جتنا زیادہ ہم خدا کا کلام پڑھیں گے اتنا زیادہ ہم خدا کی بابت جانیں گے. زبور 81 کے اندر لکھا ہے کاش میرے لوگ میری سن. یہ خدا کی خواہش ہے کہ ہم اس کی سنیں. اور جب ہم اس کی، آپ کسی شخص سے روز ملیں، آپ اس کے بارے میں جاننا شروع ہو جائیں گے. آپ کو سمجھ آ جائے گی اس کو کون سے کھانے پسند ہیں، اس کو کس قسم کی باتیں کرنی پسند ہیں، اس کو کس قسم کے لوگ پسند ہیں، یہ کس قسم کے کپڑے پہننا پسند کرتا ہے، اس کی سوچ کیا ہے، یہ کن باتوں کے لیے فکر مند ہے. ہر چیز کا آپ کو پتا چل جائے گا کیونکہ آپ ہر روز اس سے رفاقت میں ہیں. اسی طرح جب ہم خدا کے ساتھ رفاقت میں رہتے ہیں ہم خدا سے چیزوں کو حاصل کرتے ہیں، اور جو کچھ خدا کی پلاننگ ہے وہ ہماری زندگی میں ظاہر ہو جاتی ہے. تو یہ بڑا آسان ہے، یہ مشکل نہیں ہے. آج سے 18 سال پہلے میری زندگی بدحالی کا شکار تھی، لیکن میں نے خدا کو پہچانا. خدا نے مجھ پر مہربانی کی کہ اس نے اپنا آپ مجھ پر ظاہر کیا اور میری زندگی خوشحالی سے بھر گئی. یہ نہیں کہ میں بہت دولت مند ہو گیا ہوں. دولت مند میں ہوں اس لیے کیونکہ بہت سے دولت مندوں کے پاس وہ چیز نہیں ہے جو میرے پاس ہے. میرے پاس ہمیشہ کی زندگی ہے. ہاللیلویا. بہت سے مالدار اس دنیا میں ایسے ہیں جن کے پاس اربوں خربوں روپیہ ہے، لیکن جب وہ مریں گے تو وہ ہمیشہ کی آگ میں چلے جائیں گے. لیکن میرے پاس فخر کی بات یہ ہے کہ جب میں مروں گا تو خداوند مجھے ویلکم کرے گا. ہاللیلویا. تو یہ ہر ایماندار کے پاس یہ خوشخبری ہے، اس کے پاس ایک ہوپ ہے. تو جب ہم خداوند کو جاننا شروع کرتے ہیں خداوند ہمیں برکت دیتا ہے. بڑی سادگی سے آپ کو بتانے کی کوشش کروں گا کہ خدا کو جاننے کی، اس کے عرفان کو پانے کا طریقہ کیا ہے. سمپل ہے. دانیل کی کتاب اس کا 9واں باب اس کی 3 آیت. دانیل نبی کا صحیفہ اس کا 9واں باب اور اس کی 3 آیت. یہاں پر لکھا ہے اور میں نے خداوند خدا کی طرف رخ کیا. کس نے رخ کیا؟ دانیل نے. اب دانیل نے جب خداوند خدا کی طرف رخ کیا تو اس نے کیا کیا؟ میں نے خداوند خدا کی طرف رخ کیا اور میں منت اور مناجات کر کے اور روزہ رکھ کر اور ٹاٹ اوڑھ کر اور راکھ پر بیٹھ کر اس کا طالب ہوا. اس نے منت سماجت کی خدا کے حضور، اس نے اپنے آپ کو خاکسار بنایا، اس نے روزہ رکھا اور اس نے اپنے آپ کو خداوند کے سامنے بالکل خاکسار، فروتن اور حلیم کر دیا. اور وہ خداوند کا انتظار کرنے لگا کہ خداوند مجھے اپنی بابت بتائے، خداوند مجھے اپنے کلام کی بابت بتائے. کیا آج تک ہم نے کبھی اس چیز کے لیے روزہ رکھا ہے کہ خداوند مجھے تیرا؟ بہت سے بہن بھائی ہمیں کہتے ہیں جی ہمیں کلام سمجھ نہیں آتا. پادری صاحب آپ کو تو خدا نے عقل دی، مجھے نہیں سمجھ آتی، میں تو پڑھتی ہوں صبح اور شام تک مجھے بھول جاتا ہے. یہ مسئلہ کیا ہے میرے ساتھ؟ آپ نے کبھی روزہ رکھا ہے؟ کیا آپ ابھی اس کے لیے ترساں ہوئے ہیں کہ خداوند میں کلام پڑھتی ہوں مجھے بھول کیوں جاتا ہے؟ ڈرامے مجھے یاد رہتے ہیں، فلمیں مجھے یاد رہتی ہیں، کوئی مجھے بری بات کہتے ہیں میرے حق میں وہ مجھے یاد رہتی ہے، وہ میرے دل پہ نقش ہو جاتی ہے. لیکن تیرا کلام میں پڑھتی ہوں میرے ذہن سے نکل جاتا ہے، میرے دل سے نکل جاتا ہے. آپ کو خدا یسوع مسیح کی تمثیل یاد ہے کہ کچھ دانے جو تھے، بیج جو تھے، وہ راہ کے کنارے گرے. راہ کے کنارے جو سڑک کے اوپر بیج پڑا ہوا ہے، سڑک کے اوپر اگر سینٹر میں کہیں آپ 100 کا نوٹ پھینک دیں فوراً نظر آ جاتا ہے. تو شیطان کو بھی وہ کلام فوراً نظر آ جاتا ہے جو پتھریلی زمین پہ گرتا ہے.
शैतान फौरन आता है, आके उठा के ले जाता है, उसका फायदा ही कोई नहीं। और फिर कुछ ऐसे हैं जो झाड़ियों के अंदर गिर जाते हैं, वो उगता तो है, रिसीव तो करता है कलाम को, कुछ लोग कलाम को खुशी से कबूल तो कर लेते हैं, लेकिन दुनिया की फिक्रों से भरे हुए हैं। वो कलाम उसके अंदर निकलने की कोशिश करता है, उसको समझाने की कोशिश करता है, उसको गाइड करने की कोशिश करता है, दुनिया की फिक्रें दबा लेती हैं, और फिर वो शख्स खुदा से दूर होना शुरू हो जाता है, चर्च आना छोड़ देता है, कलाम पढ़ना छोड़ देता है, दुआ करनी छोड़ देता है, खुदा से रफाकत रखनी छोड़ देता है, और फिर वो पहले से भी बदतर हो जाता है। लेकिन कुछ बीज ऐसे भी खुदा यीशु मसीह ने बताए जो जरखेज जमीन के अंदर गिरे और जो 100 गुना फल लेकर आए। तो लिखा कुछ 30 गुना, कुछ 60 गुना, कुछ 100 गुना। तो आप कौन सी कैटेगरी में जाना चाहते हैं? 30 गुना फल लाना चाहते हैं, 60 गुना फल लाना चाहते हैं, या 100 गुना? तो 100 गुना अगर फल लाना है तो फिर खुदा से मदद मांगनी पड़ेगी कि खुदावंद मुझे तो कलाम समझ नहीं आता। जिस बंदे को कलाम ही समझ नहीं आया वो 100 गुना फल कैसे लाएगा? जिसके जहन में कलाम बैठ ही नहीं रहा, जिसको याद ही नहीं खुदा की बातें, वो कैसे बरकत पाएगा? तो दानियल ने दुआ करनी शुरू की। उसने कहा खुदावंद जो कुछ तूने अपने लोगों की बाबत फरमाया है, जो वादे तूने किए हैं, मुझे उनकी समझ दे। हालेलुया। तो जब आपको कलाम समझ नहीं आता आप दुआ करें। लोग कहते हैं बाइबल बड़ी मुश्किल है, मैं कहता हूं बड़ी आसान है, क्योंकि बाइबल आपने अपनी अकल से नहीं समझनी, आपको समझाने वाला एक है, खुदा का पाक रूह, उसी ने इसको लिखवाया है और वही इसको खोलता है। कोई इंसान अपनी अकल से इसको समझ नहीं सकता। और जब खुदा का पाक रूह हमें खुदा का कलाम सिखाता है और समझाता है तो वो हमें अंदर से मुतहरिक भी कर देता है उस पर अमल करने के लिए। जो कुछ हम अपनी अकल से समझते हैं वो हमें मुतहरिक नहीं करता, लेकिन जो खुदा का पाक रूह हमारी जिंदगी के अंदर भेद खोल दे वो हमें तारीक राहों में आगे बढ़ने का फजल उसकी वजह से मिल जाता है। खुदा का कलाम नूर बनकर हमारी रहनुमाई करता है और हम तारीकियों में से गुजर जाते हैं। तीरगियां हमें रोक नहीं पाती। मेरे अजीज बहनों और भाइयों, दानियल ने खाकसारी की, उससे दुआ करनी शुरू की। अगर आप खुदा को जानना चाहते हैं, मैंने आपको बताया तरक्की का भेद, आसूदगी का भेद। आपको दुनिया में तरक्की याफ्ता लोग बहुत मिल जाएंगे लेकिन आसूदा हाल नहीं मिलेंगे। हमारे मुआशरे में, हमारी दुनिया में तरक्की याफ्ता उस शख्स को कहते हैं जिसके पास जिंदगी की तमाम सहूलियत मुयस्सर है। उसको कहते हैं बहुत तरक्की याफ्ता शख्स है, इसने बहुत तरक्की की है। ये एक घर में रहते थे 7 बहन भाई, एक ही कमरे में सोते थे, फर्श के ऊपर इनके पास पलंग भी नहीं था, लेकिन आज इनकी लहदा कोठियां हैं। इन्होंने बड़ी तरक्की की है। हम उन्हें तरक्की याफ्ता लोग कहते हैं, लेकिन वो आसूदा हाल भी हैं क्या? मेरे अजीज बहनों और भाइयों, आसूदा हाल वही हैं जिनके पास यीशु, जो रोज बरोज मसीह में बढ़ रहे हैं। खुदा यीशु मसीह ने कहा जो मेरे गोश्त और खून को खाता है पीता है उसमें हमेशा की जिंदगी। तो ये यीशु मसीह का गोश्त है। तो जब हम इसको खाएंगे ही नहीं, अगर आप एक हफ्ते के लिए रोटी ना खाएं तो आपका क्या हाल होगा? हमसे उठा नहीं जाएगा। एक हफ्ता अगर हम रोटी ना खाएं तो हमारा जिस्म नकाहत का शिकार हो जाएगा, हम कुछ भी करने के काबिल नहीं रहेंगे। तो रूहानियत बात से भी हमारा यही हाल। हमने कई सालों से कलाम को छेड़ा ही नहीं, हमने पढ़ा ही नहीं है। और अगर हम पढ़ते भी हैं तो 1-2 आयत पढ़ते हैं। 1-2 आयत से क्या होगा? मैं आपको रोज का एक निवाला दूंगा रोटी का, आज से एक निवाला आप खाएं बस, सुबह दोपहर शाम। सुबह भी एक निवाला आपको मिलेगा और एक चाय का घूंट मिलेगा, और दोपहर को भी और शाम को भी। ऐसा करके देखें क्या होगा। आप बुरी तरह से बदहाली का शिकार हो जाएंगे, जिस्मानी सेहत गिर जाएगी। तो रूहानी तौर पर देखें हमारा क्या हाल। कई लोग ऐसे हैं जिन्होंने 1-2 आयतें पढ़ने का रुझान बनाया, कई लोगों ने वो भी छोड़ दिया। तो ऐसे लोगों को खुदा का कलाम कहता है कि सोने वाले जाग और मुर्दों में से जी उठ, तो मसीह का नूर तुझ पर चमकेगा। हम आज एक गफलत की जिंदगी गुजार रहे हैं। मसीह को किसी वक्त में हमने पहचाना था, लेकिन आज हम अपनी पहली सी मोहब्बत खो बैठे हैं। आज हम उस मोहब्बत में कायम नहीं हैं। खुदा का कलाम हमें इस चीज के लिए बाखबर करता है। खुदा का कलाम हमें यह बात समझाता है कि वापस लौटाओ मेरे बच्चों, खुदा की तरफ वापस आओ, क्योंकि वही तुम्हें आसूदा। आज दुनिया आसूदगी की तलाश में है। मैं आपको बताऊं, खुदा ने मेरे लिए और आपके लिए एक ऐसी जगह तैयार की है जहां पर आसूदगी होगी, और वो आसमान है जहां पर वो अपने लोगों को लेकर जाएगा। जमीन पर खुदा के पास ये सलाहियत है कि खुदा इस जमीन पर भी हमें आसूदा रख सकता है, उन लोगों को जो उसके साथ चल रहे हैं, क्योंकि मसाइब उन पर असरअंदाज नहीं होते जो लोग खुदा को जानना शुरू कर देते हैं। जैसे जैसे हम खुदा को जानना शुरू कर देते हैं हमारी नेचर बदलना शुरू हो जाती है, क्योंकि हमारी अपनी फितरत निकलनी शुरू होती है और खुदा हमें आना शुरू हो जाता है। मसीह को पहनना यही है, हर रोज मसीह की बाबत सोचना, हर रोज मसीह की बाबत बातें करना, हर रोज मसीह की बाबत सुनना, हर रोज मसीह को अपनी जिंदगी के अंदर लेना। और उससे क्या होगा? आहिस्ता आहिस्ता हम मसीह की मानद बनते जाते हैं। स्तिफनस के तारीफ से लिखा है, जब उन्हें उसे अदालत में खड़ा किया गया तो उस पर इल्जाम लगाया गया, उसे बुरा भला कहा गया, लेकिन वो खामोश रहा, उसने कोई जवाब नहीं दिया पलट कर। और लिखा है जब लोगों ने उसको देखा तो उसका चेहरा फरिश्ते की तरह था। किसकी तरह था?
یہ نہیں لکھا کہ اس کے چہرے پر خوف چھایا ہوا تھا کیونکہ اسے پتا تھا کہ مجھے سزا دیں گے. وہ خوفزدہ نہیں تھا. خوفزدہ کیوں نہیں تھا بھائی؟ اس لیے خوفزدہ نہیں تھا کیونکہ یسوع اس کے اندر تھا, خدا کا پاک روح اس کے اندر تھا. اسے پتا تھا کہ یہ مجھے پتھر ماریں گے, سنسار کریں گے, مار دیں گے, اور اس کے بعد میں آسمان پر ویلکم کیا جاؤں گا, مجھے خوش آمدید کہا جائے گا. اور پھر ایسا ہی ہوا. اعمال کی کتاب میں آپ پڑھ سکتے ہیں, وہاں پر لکھا ہے اس کو سنسار کیا گیا, اس کو مارا گیا. اس نے کہا اے خداوند یہ گناہ ان کے ذمہ نہ لگانا, تو انہیں معاف کر دینا. خداوند یسوع مسیح نے بھی صلیب پر یہی کہا تھا. تو کیا کوئی انسان آپ اس کو پتھر مار رہے ہو تو وہ ایسا کہہ سکتا ہے کہ اے خداوند انہیں معاف کر دے, یہ گناہ ان کے ذمہ نہ لگانا؟ یہاں تو وہ بھاگنے کی کوشش کرے گا, یہاں وہ وہی پتھر پکڑ کے واپس ان پہ مارے گا. ایک آدھے کی تو لاتما توڑے گا, لیکن وہ خاموشی سے پتھر کھاتا رہا. یسوع نے بھی خاموشی سے سارا ظلم برداشت کیا تھا. تو وہ لوگ جو جن کے اندر مسیح بستا ہے, جن کے اندر مسیح کی تعلیم بستی ہے, وہ بھی خاموشی سے سب کچھ سہ لیتے ہیں اور خداوند انہیں برکت دیتا ہے. ہاللیلویا. میرے عزیز بہنوں اور بھائیوں, آئیے ہم خداوند کو دریافت کریں اور روز بروز اپنی زندگی کے اندر اس خواہش کو بڑھنے دیں کہ خداوند میں تجھے دیکھنا چاہتا ہوں, خداوند میں تجھے جاننا چاہتا ہوں. شمعون کے تعلق سے لکھا ہے لوکا کی انجیل کے اندر, وہ ایک بزرگ آدمی تھا اور ایک نبیہ کے تعلق سے بات ہے. وہ 100 سال سے زیادہ اس کی عمر تھی اس نبیہ کی, اور شمعون بھی بزرگ تھا, لیکن وہ ہر روز لکھا ہے اسرائیل کی تسلی کے منتظر تھے. اسرائیل کی تسلی خداوند یسوع مسیح ہے, تو وہ خداوند یسوع مسیح کے منتظر تھے. اور ایک دن لکھا ہے اس کو آگہی ہوئی تھی خدا کے روح سے شمعون کو کہ جب تک تو برے کو نہ دیکھ لے, جب تک تو نجات دہندے کو نہ دیکھ لے, اتنی دیر تک تو مرے گا نہیں. ہاللیلویا. تو پھر ایک دن وہ بیٹھا ہوا تھا ہیکل کے دروازے پر, یا ہیکل کے کسی کونے میں. خدا کے پاک روح نے اسے ہلایا, اسے کہا کہ دیکھ جس برے کا تو انتظار کر رہا اس کی ماں اس کو لے کے آ رہی. ہاللیلویا. تو جا کے اس کو دیکھ سکتا ہے. اور آپ سوچ سکتے ہیں کہ اس شخص نے, شمعون نے, یسوع مسیح کو بچے کی صورت میں اٹھایا اور اس نے اس کو کس بھی کیا ہوگا, پیار بھی کیا ہوگا. بچے کو جب ہم اٹھاتے ہیں سب سے پہلا کام اس کی پپی لیتے ہیں. اس نے یسوع کی پپی لی ہے شمعون نے, اور وہ کتنا خوش ہوگا. اور اس کی آنکھوں میں آنسو تھے. اس نے کہا اے میرے باپ, اب اپنے بندے کو رخصت کر, کیونکہ میری آنکھوں نے تیری نجات دیکھ لی. ہاللیلویا. سو اگر ہم نے نجات دیکھ لی ہے, آئیے ہم بھی اپنی زندگی میں اس نجات کو قائم رکھتے ہوئے مسیح کے ساتھ چلتے رہیں, پیچھے مسیح کے چلتے رہیں. ہاللیلویا. خوبصورت گیت ہم گاتے ہیں. میری دعا ہے کہ آپ ہر روز مسیح کی پہچان میں بڑھیں, مسیح کے عرفان میں بڑھیں, ترقی کریں, اور آپ کا ہر روز بہترین دن ہو, کیونکہ جو دن مسیح کے ساتھ گزرتا ہے بہترین ہوتا ہے. خداوند آپ کو برکت دے.